लिए अपन यहाँ पे टैली ओपन कर लेते हैं। अल्टर F1 से इस कंपनी से बाहर जाएंगे, आप F1 प्रेस करना, यहाँ पे आप कंपनी सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, इसमें अपन ने लास्ट टाइम पेरोल वाउचर की एंट्री की थी। अब नेक्स्ट काम होता है स्टॉल में असेट वगैरह परचेज करना। जैसे आप फर्नीचर या प्रिंटर वगैरह परचेज करते हैं, वो स्टॉल के लिए असेट होती है। एक होती है करंट असेट, एक होती है फिक्स्ड असेट। फिक्स्ड असेट को हिंदी में बोलते हैं स्थायी संपत्ति, करंट असेट होती है चालू संपत्ति। स्थायी संपत्ति वो संपत्ति होती है जिसका यूज आप अपने बिजनेस के पर्सनल यूज के लिए करते हैं और लंबे टाइम तक करते हैं, वो आपकी फिक्स्ड एसेट होती है। अभी जैसे आप स्कूल में फर्नीचर वगैरह या प्रिंटर वगैरह परचेज करते हैं, तो उसका यूज आप स्कूल के पर्सनल यूज के लिए करते हैं। अपन पहले यहाँ पे AMC से लेजर बना लेते हैं। जैसे आप फर्नीचर परचेज कर रहे हैं, तो एक लेजर आप बना लेंगे। फर्नीचर अकाउंट आप इसको अंडर में डाल देते हैं, फिक्स्ड एसेट एंटर करके आप इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। ऐसे अगर आप प्रिंटर परचेज कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप प्रिंटर अकाउंट का लेजर बना लेते हैं। इसको भी आप अंडर में डाल देते हैं, फिर एसेट एंटर करके सेव। फिर आप HDFC बैंक जाना, वाउचर एंट्री के लिए आप भी प्रेस करते हैं। ये अपने बिजनेस की संपत्ति है। अगर आप नगद संपत्ति खरीदते हैं तो संपत्ति आ रही है, कैश जा रहा है। एंट्री आप कर देंगे पेमेंट वाउचर। बाय में आप लिखना फर्नीचर, अमाउंट डाल देना, और टू में आप लिख देना कैश, क्योंकि अपने पास से कैश जा रहा है। एंट्री हो जाएगी बाय फर्नीचर टू कैश। एंटर करके आप इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। अगर यही फर्नीचर आप उधार खरीदते हैं, तब आप एंट्री करते हैं F7 से जनरल वाउचर में, क्योंकि इसमें कैश का लेन देन नहीं होता। संपत्ति आ रही है तो बाय में आप लिखना फर्नीचर का नाम, अमाउंट डाल देते हैं 25,000। अभी तक आप देखना फर्नीचर के नीचे करंट बैलेंस बता रहा है 25,000। अपन ने 25 का नगद खरीदा था। जैसे ही आप एंटर करेंगे, अब टोटल हो गया 50,000। 25 का नगद, 25 का उधार। अब टू में आप डाल देना उस पर्सन का नाम जिससे आप उधार खरीद रहे हैं। Alt+C से आप उस पर्सन के नाम को लेकर बना लेंगे। अंडर में आप इसको डाल देते हैं सन्ड्री क्रेडिटर्स, एंटर करना, फिर एंटर करना। अगर आप यहाँ पे डालना चाहते हैं डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड, तो आप टाइप कर देना कितने टाइम बाद अपन पेमेंट कर देंगे। जैसे 25 दिन बाद, तो आपने 25 डाल देना, एंटर करके सेव। एंट्री हो जाएगी बाय फर्नीचर, टू में पर्सन का नाम, एंटर करना। यहाँ पे आप सिलेक्ट करना न्यू रेफरेंस, एंटर करके आप इसको सेव कर देंगे। अगर नगद खरीदते हैं तो पेमेंट, उधार खरीदते हैं तो जनरल। दोनों ही कंडीशन में फर्नीचर बिजनेस में आ रहा है तो बाय में आप लिखेंगे फर्नीचर, नगद है तो टू में केस, उधार है तो पर्सन का नाम। अब आप HDFC बैंक क्या आते हैं, बैलेंस शीट के लिए बी प्रेस करेंगे, इसमें आपको फिर सेट में 50,000 का फर्नीचर शो करवा रहा है। अपने पास फर्नीचर है टोटल 50,000। अब जो फर्नीचर अभी आपने 50,000 में खरीदा है, इसका यूज करने के बाद आप स्टोर में बात कर रहे हैं, आप इसका यूज करेंगे स्टोर में। उससे जब आप इसे सेल करते हैं, कोई भी पर्सन आपसे ये फर्नीचर 50,000 में परचेज नहीं करेगा, इसका मूल्य कम हो जाएगा। वो रहता है डेप्रिसिएशन, हिंदी में बोलते हैं मूल्य ह्रास। मूल्य ह्रास की डेफिनेशन होती है किसी भी स्थायी संपत्ति का निरंतर प्रयोग करने से उसके लागत मूल्य में किसी भी कारणवश आई हुई कमी को आप मूल्य ह्रास बोलते हैं। अब जब आप इसकी एंट्री करेंगे, जब आप डेप की एंट्री करते हैं, तो डेप एक तरीके से बिजनेस के लिए लॉस बोल सकते हैं, तो उसकी एंट्री आपकी हो जाती है जनरल वाउचर। और लॉस है तो किस में आ जाएगा, बाय में। जनरल वाउचर में एंट्री इसलिए करेंगे क्योंकि कैश का कोई लेन देन नहीं हो रहा, और लॉस है तो वो आ जाएगा बाय में। लेकिन उससे पहले आप डेप की पूरी कैलकुलेशन करते हैं, तभी आप यहाँ पे डेप का अमाउंट डाल पाएंगे। तो आप इसे मिनिमाइज करना, यहाँ पे आप एक्सेल ओपन कर लें। इसमें सबसे पहले आप यहाँ पे टाइप कर देते हैं कॉस्ट प्राइस, इसको हिंदी में बोलते हैं लागत मूल्य। यहाँ पे आप डाल देंगे संपत्ति की कॉस्ट प्राइस। जैसे अपन ने फर्नीचर परचेज किए टोटल 50,000, आप यहाँ अमाउंट डाल देंगे 50,000। फिर यहाँ पे आप लिखते हैं गारंटी वारंटी, सॉरी, यहाँ पे आप लिख देते हैं गारंटी वारंटी, कितने टाइम की आपको गारंटी वारंटी मिली है, सॉरी, यहाँ आप लिख देना 3 साल। फिर यहाँ पे आप निकाल लेते हैं RV,
اس کا فل فارم ہوتا ہے ریسیڈیل ویلیو، ہندی میں بولتے ہیں اپششٹ مولیہ۔ آپ نے جو فرنیچر ابھی 50,000 کا خریدا ہے، اس پہ گارنٹی وارنٹی ہے 3 سال۔ 3 سال بعد یہ فرنیچر اپنا کتنے میں چلا جائے گا، اس کا اپششٹ مولیہ کتنا بچے گا؟ اپن مان لیتے ہیں اس کا مولیہ بچے گا 20,000۔ 3 سال بعد یہ 20,000 پہ چلا جائے گا، تو یہاں پہ آپ اماؤنٹ ڈال دینا 20,000۔ پھر یہاں پہ آپ نکال لیتے ہیں ڈیپ۔ اب آپ ڈیپ کتنے اماؤنٹ میں لائیں گے، تو ڈیپ آپ لاتے ہیں کاسٹ پرائس میں سے ریسیڈیل ویلیو مائنس کرنے کے بعد۔ ان دونوں کے بیچ سے جو ڈفرینس رہتا ہے آپ اس میں کھول لانا، کاسٹ پرائس سے سیل ایڈریس لے کے آپ مائنس کر دیں گے ریسیڈیل ویلیو، انٹر کریں گے تو یہاں پہ ڈیپ کا اماؤنٹ نکل کے آ جائے گا۔ پھر اب آپ یہاں پہ نکال لیں گے پر ایئر ڈیپ، اس فرنیچر میں اس سال میں کتنا ڈیپ لگے گا۔ پر ایئر ڈیپ نکالنے کے لیے آپ اس کو لاتے ہیں ڈیپ کا سیل ایڈریس، اس میں آپ ڈیوائڈ کر دینا گارنٹی وارنٹی سے، انٹر کریں گے تو 1 سال کا ڈیپ نکل کے آ جائے گا۔ اس پہ 1 سال میں ڈیپ لگے گا 10,000۔ اب آپ کو پر منتھ کا نکالنا ہے تو یہاں پہ آپ ٹائپ کرنا پر منتھ ڈیپ۔ اب پر منتھ ڈیپ نکالنے کے لیے آپ اس میں کو لاتے ہیں پر ایئر ڈیپ کا سیل ایڈریس، اس میں آپ ڈیوائڈ کر دینا 12 سے، 1 سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں، انٹر کریں گے تو یہاں پہ پر منتھ کا ڈیپ نکل کے آ جائے گا۔ ڈیسیمل کے بعد کی ویلیو آپ یہاں سے ہٹا دینا۔ پھر اگر آپ کو پر ڈے کے حساب سے بھی نکالنا ہے تو یہاں پہ آپ نکال لیتے ہیں پر ڈے ڈیپ۔ اس کے لیے آپ اکول لانا پر ایئر ڈیپ کا سیل ایڈریس اور اس میں آپ ڈیوائڈ کر دینا 365۔ 1 سال میں 365 دن ہوتے ہیں، انٹر کریں گے تو یہاں پہ پر ڈے کا اماؤنٹ آ جائے گا۔ اب ابھی جو آپ نے پر ڈے کا ڈیپ نکالا یہ نکالا تھا پر ایئر میں 365 کا آپ نے ڈیوائڈ کر دیا تھا۔ اگر آپ پر منتھ کی ہیلپ سے نکالنا چاہتے ہیں اس کی ہیلپ سے بھی نکال سکتے ہیں، لیکن اماؤنٹ آپ کا چینج جائے گا۔ آپ اکول لاتے ہیں پر منتھ کا ڈیپ کا سیل ایڈریس، پھر اس میں آپ ڈیوائڈ کر دیں گے، کسی مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں، کسی میں 30 دن۔ اگر آپ اس کا ڈیوائڈ 31 سے کرتے ہیں، انٹر کریں گے تب تو آپ کا اماؤنٹ سیم آئے گا۔ آپ نے اس کا سیل ایڈریس لیا، ڈیوائڈ کر دیا 30 سے، انٹر کریں گے اس کا اماؤنٹ یہاں پہ چینج ہو جائے گا۔ کسی مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں، کسی میں 31 ہوتے ہیں، اس لیے اپن یہاں پہ اکول لاتے ہیں پر ایئر میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں 365، کیونکہ 1 سال میں 365 دن ہی ہوتے ہیں، تو یہاں پہ پر ایئر کا ڈیپ پر ڈے کا ڈیپ صحیح نکل کے آ جائے گا۔ پھر اب آپ یہاں پہ نکال لینا یوز منتھ، کتنے منتھ آپ نے اس کا یوز کیا ہے اتنے منتھ کا آپ اس پہ ڈیپ لا دیں۔ جیسے مانا آپ نے 1 جنوری 2023 کو خرید لی اور آپ نے اس کو 1 نومبر 2023 کو بیچ دیا، تو نومبر کو آپ کاؤنٹ نہیں کریں گے کیونکہ اس میں تو آپ سیل کر رہے ہیں۔ جنوری سے اکتوبر تک 10 مہینے ہو جائیں گے، تو یہاں پہ آپ لکھ دینا 10۔ پھر یہاں پہ آپ نکال لیتے ہیں یوز منتھ ڈیپ۔ 10 مہینے آپ نے اس کا یوز کیا ہے، پر منتھ کا ڈیپ اتنا۔ اب یوز منتھ ڈیپ نکالنے کے لیے آپ اکول لانا پر منتھ ڈیپ کا سیل ایڈریس، اس میں آپ ملٹیپلائی کر دیتے ہیں یوز منتھ، انٹر کریں گے تو یہاں پہ یوز منتھ کا ڈیپ آ جائے گا۔ ابھی آپ نے یہ نکالا ہے منتھ کے حساب سے، اگر آپ منتھ کے حساب سے نکالتے ہیں تو یہاں پہ آپ منتھ ٹائپ کر دینا اور پر منتھ میں آپ ملٹیپلائی کر دینا یوز منتھ کا۔ اور اگر یہی چیز آپ ڈے کے حساب سے نکالنا چاہتے ہیں تب آپ یہاں پہ لکھیں گے یوز ڈے، اور یہاں پہ آپ لکھ لیتے ہیں یوز ڈے ڈیٹ۔ اب یوز ڈے آپ کو یہاں پہ نکالنا ہے، منتھ جو اپن یہاں پہ ٹائپ کر دیتے ہیں کتنے منتھ آپ نے اس کا یوز کیا ہے۔ ڈے نکالنے کے لیے یہاں پہ آپ ڈیٹ ڈال دیں، آپ نے اس کو 1 جنوری 2023 کو پرچیز کیا اور 1 اکتوبر 2023 کو آپ نے اس کو بیچ دیا، سوری 1 نومبر۔ اب آپ یہاں پہ نکال لینا آپ کو اس پہ کتنے دن آپ نے اس کا یوز کیا ہے، اکول لانا جب آپ اس کو سیل کر رہے ہیں اس کا سیل ایڈریس مائنس کر دینا جب آپ نے اس کو پرچیز کیا تھا، انٹر کریں گے تو یہاں پہ یوز ڈے نکل کے آ جائے۔ اب پر ڈے کا ڈے پہ 27 روپے اور آپ نے اس کو 304 دن یوز کیا ہے، تو یوز ڈے کا ڈیپ کا اماؤنٹ کتنا ہوگا، آپ اکول لانا پر ڈے ڈیپ کا سیل ایڈریس ملٹیپلائی کر دیں گے یوز ڈے، انٹر کریں گے تو یہاں پہ یوز ڈے کا ڈیپ نکل کے آ جائے گا۔